अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वलीद रिसर्च और मैं हूं आपका होस्ट वलीद भट्टी। तो चलते हैं हम अपनी बिग स्टोरी की तरफ। तो बिग स्टोरी ये है PMLQ और PTI का इत्तेहाद जो है, इसके दरमियान दरारें पड़ रही हैं। पंजाब हुकूमत इस वक्त सबसे ज़्यादा ख़तरे में है। नवाज शरीफ ने एक प्लान पूरा तरतीब दे दिया गया है लंदन में कि किस तरह से पंजाब हुकूमत को गिराना है। अगर तो इमरान खान और परवेज़ इलाही के दरमियान इसी तरह टशन रहा आपस में, तो फिर तो पंजाब हुकूमत PTI के हाथों से निकलती हुई नज़र आ रही है। तो बात है क्या जिसकी वजह से पंजाब हुकूमत क्यों इस वक्त ख़तरे के अंदर आई। तो मामलात यहाँ से शुरू होते हैं कि जब आसिफ अली जरदारी जाके चौधरी शुजात हुसैन साहब से मिलता है। जब आसिफ अली जरदारी ने उसको चौधरी शुजात हुसैन साहब को जब ये कहा था कि परवेज़ इलाही अगर वज़ीर आला बनना चाहते हैं तो हमारे वोटों से बने, बेशक वज़ीर आला बने, लेकिन वोट जो होंगे वो हमारे वोट जो होंगे उनकी वजह से बने। इमरान खान और PTI के वोट्स की वजह से परवेज़ इलाही वज़ीर आला नहीं बनना चाहिए। तो ये जब ऑफ़र आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से चौधरी शुजात हुसैन साहब को दी गई, और इसके साथ ही एक और ऑफ़र भी दी गई कि गवर्नर पंजाब जो है ना मोनिस इलाही साहब को लगा सकते हैं हम, और वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही हो सकते हैं, और वफाक में जो है ना हम आपको जो वजारत चाहें आपको वो वजारतें भी देने के लिए तैयार हैं, और इसके साथ साथ जो है ना आपको डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की सीट भी ऑफ़र कर रहे हैं। यानी कि एक बहुत बड़ा जो है ना, वो इस सबसे बड़ी खबर जो थी कि अगर तो सदर पाकिस्तान जो इस वक्त डॉक्टर आरिफ अलवी साहब हैं, उनके खिलाफ जो है ना मुआखज़े की तारीख जो होती है वो पेश हो जाती है, तो चौधरी शुजात हुसैन को सदर बनाने के लिए भी हम इस वक्त राज़ी हैं। और इसके बाद एक और ऑफ़र दी गई थी, सबसे आखिरी वाली ऑफ़र, कि हम आपको 5 अरब देने के लिए तैयार हैं ताकि आप अपने बच्चों का फ्यूचर सिक्योर कर सकें। तो नाज़रीन, बात यह है कि चौधरी परवेज़ इलाही को पता नहीं क्या कौन सी इनकी आपस में ख़ानदानी या कोई ख़ानदानी भी इतनी ज़्यादा कोई बात बड़ी हो गई थी कि अपने ही खूनी रिश्ते के साथ जो है ना उन्हें बात नहीं मानी और इमरान खान साहब के साथ जाके खड़े हो गया। लेकिन उससे पहले परवेज़ इलाही साहब ने इमरान खान साहब को कहा था कि हम आपकी नैपियाँ तब्दील कर करके थक गए हैं आप। तो नैपियाँ तब्दील करने वाले आज खुद बैठ के नैपियाँ तब्दील करवा रहे हैं अपनी। कल को जो इमरान खान साहब की नैपियाँ तब्दील करवा रहे थे, आज इमरान खान साहब से अपनी नैपियाँ तब्दील करवा रहे हैं। तो देखें भाई सियासत क्या क्या रंग दिखलाती है। तो आगे चलते हैं, आगे आपको बताते हैं। चौधरी शुजात हुसैन के पास जब जो है ना आसिफ अली जरदारी साहब जो है ना वो गए थे, तो उन्होंने उनको एक ख़त दिया था पहले, जब पहली मुलाकात हुई थी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाने के ऑफ़र के बाद जो पहली मुलाकात हुई थी, उसमें उन्होंने एक लेटर लिखा हुआ था एक पर्ची के ऊपर, उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन को दिया है कि अगर तो परवेज़ इलाही साहब हैं ये अगर PTI के वज़ीर आला बनना चाहते हैं तो ना हमारे मुखालिफ खड़ा होना पड़ेगा, तो हम जो है ना उनकी मुखालफत में वोट देंगे, हमजा शहबाज साहब को वोट देंगे। नहीं तो आप अगर चाहते हैं कि वो हमारी साइड पे खड़े हों तो हम जो है ना उनको वोटिंग करने के लिए तैयार हैं। तो ये ऐसे मामला चलता गया, और चौधरी परवेज़ इलाही और मोनिस इलाही क्योंकि पहले ही इमरान खान साहब को हामी भर चुके थे कि हम जो है ना आपकी पार्टी का वज़ीर आला बनना चाहते हैं और आपके ऊपर भरपूर एतमाद करते हैं, क्योंकि अगला इलेक्शन जो इस वक्त नज़र आ रहा है चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मोनिस इलाही साहब को, वो इमरान खान साहब के साथ अपना फ्यूचर नज़र आ रहा है उनको। वो चौधरी शुजात हुसैन के बाद उनका बिल्कुल सियासत से एक लाताल्लुकी का इजहार हो गया है। ना उनके पास कोई MNA शिप है, ना MPA शिप है, ना कोई गवर्नरशिप है, ना ही कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर रह गए हैं अब वो। तो नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जरदारी ने अपना ख़त दिया था चौधरी शुजात हुसैन को, लेकिन चौधरी शुजात हुसैन ने ठुकरा दिया। अब जो वजारतें PMLQ का जो उन्होंने अपने वज़ीर आला को वोट इसलिए दिया था कि हम 10 के 10 बंदे जो हैं, 10 बंदे सारे हैं, यही हम जाके हुकूमत में बैठेंगे और वज़ीर आला क्योंकि हमारी पार्टी का होगा और हम 10 के 10 जो है ना वज़ीर बन जाएंगे। लेकिन इस दफ़ा जो है ना इमरान खान साहब ने बिल्कुल एक मुहर साबित कर दिया है कि आपने जो है ना वज़ीर आला की शिप ले लिया, अब हम आपको वज़रा की कोई भी मिनिस्ट्री नहीं दे सकते, आपके किसी भी MPA को कोई भी मिनिस्ट्री नहीं दे सकते। तो इस वक्त जो है ना, जैसे चौधरी शुजात ने कहा था कि आप हमारे साथ आ जाएं, लेकिन उन्होंने अपने भाई की बात नहीं मानी और इमरान खान साहब के पास चले गए, और इमरान खान साहब जो है ना ऐसे समझेंगे चौधरी परवेज़ इलाही साहब की नैपियाँ तब्दील कर रहे हैं कि जब चाहेंगे इमरान खान साहब उनकी हुकूमत चली जाएगी, परवेज़ इलाही ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। तो अब देखें कैसे कैसे सियासत रंग बदलती है। आगे चलते हैं, आगे आपको बताते हैं कि कैसे और क्यों किया गया ये सब कुछ और क्या होने वाला है। तो सबसे बड़े जो है ना PMLQ के जो 10 MPAs हैं, सबसे बड़ी गेम उनकी है PMLQ की, क्योंकि अगर उनके पास ये इधर आके भी कुछ उन्होंने हासिल नहीं किया, PMLQ अपना वज़ीर आला ले के भी उनको कोई मिनिस्ट्री नहीं मिल रही, तो उनके लिए नो गेन है। यानी कि कुछ भी हासिल नहीं कर सके वो, सिर्फ उन्होंने जाके वोट दिए हैं, अपनी पार्टी लीडरशिप के खिलाफ हुए हैं और वोट भी दिए हैं, लेकिन उनको कोई वजारत, कोई ओहदा, कोई
कोई मुशीर कुछ भी पीटीआई देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि पीटीआई ने इस वक्त कह दिया है, चौधरी परवेज इलाही और चौधरी मोने इलाही साहब को इमरान खान ने भी कह दिया कि आपको हमने वज़ीर आला की शिप जो है ना वो दे दी गई है, वज़ीर आला की जो कैंडिडेट हमने आपको दे दिया था और आपका वज़ीर आला मुंतखब हो चुका है, तो इसके अलावा हम आपको और कुछ भी नहीं दे सकते। तो लिहाजा आप मेहरबानी करें और अपनी जो MPs हैं उनको जितना चाहें आप डेवलपमेंट फ़ंड दें, और जो कुछ भी चाहें आप उनको फ़ंड्स वगैरह इशू कर सकते हैं। हमारी तरफ से इसके अंदर कोई मुदाखलत नहीं होगी। तो मुदाखलत हो रही है हर तरफ से, और चौधरी आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ और हमजा शहबाज को, इसीलिए नवाज शरीफ साहब ने सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, हमजा शहबाज को इसीलिए बुलाया कि अगर तो PTI वाले ये नहीं मान रहे कि हमने PMLQ को मिनिस्ट्रीज़ देनी है, तो हमजा शहबाज साहब को टास्क दिया गया कि आप बात करें PMLQ के जो MPAs हैं उनसे कि हम आपको जो है ना वज़ीर आला का कैंडिडेट देने के लिए भी तैयार हैं, और आप 10 के 10 MPs को जो भी वजारत आप कहेंगे मिनिस्ट्री वो भी देने के लिए तैयार हैं। क्योंकि वफाकी हुकूमत के लिए इस वक्त सबसे बड़ा ख़तरा जो है ना पंजाब और KP की हुकूमत है, क्योंकि पंजाब और KP के दोनों के बॉर्डर जो है ना इस्लामाबाद तक मिलते हैं, और इस्लामाबाद में जो इमरान खान ने कॉल की धरने की या किसी भी प्रोटेस्ट की, तो सबसे ज़्यादा आवाम जो इस वक्त निकलती है वो एक KPK से निकलती है, और सबसे बड़ा पंजाब, क्योंकि पंजाब एक पूरे मुल्क का एक सबसे बड़ा सियासी सूबा है, जिसकी हुकूमत पंजाब में, उसकी हुकूमत वफाक में। लेकिन इस दफ़ा जो है ना वफाक में एक इम्पोर्टेड टोला आके मुसल्लत हो गया, बैरूनी साजिशों की बदौलत जो है ना उसको हुकूमत मिल चुकी है, आवाम का कोई उसको पुरसाने हाल नहीं है, आवाम जो है ना पिस रही है महंगाई के अंदर, और हुकूमत को कोई परवाह ही नहीं है कि अपनी आवाम को किस तरह से रिलीफ पहुंचाना है, किस तरह से अपनी आवाम की मदद करनी है, किस तरह से अपनी आवाम को उनके जायज़ हकूक़ देने हैं, किस तरह से कानून पे अमल करना है, आइन पे अमल करना है, और किस तरह से अपनी उनको ज़िंदगी एक खुशहाल तरीके से गुजारने की जो है ना एक मौका देना है। लेकिन वफाकी हुकूमत इस वक्त बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। तो इसके साथ ही हम आपको बताते हैं PMLQ के जो 10 MPAs हैं उनके साथ रब्ता किया जाएगा हमजा शहबाज की तरफ से। हमजा शहबाज जो है ना उनको ये ऑफ़र देंगे कि आप हमें जो है ना, हम आपको मिनिस्ट्रीज भी देने के लिए तैयार हैं, और वज़ीर आला की जो सीट है वो भी देने के लिए तैयार हैं। आप हमारे साथ रब्ता करें और हमारी साइड पर आ जाएँ, हम अदम एतमाद करते हैं और आप हमारे साथ मिल जाएँ। तो PMLQ के जो MPAs हैं उनके पास और अब कोई जवाब ही नहीं रह गया कि उन्होंने क्या करना है, क्योंकि अगर तो वो PTI के साथ खड़े रहते हैं, कोई वजारत भी नहीं लेते, उनको नो गेम वाली सिचुएशन पड़ी रहेगी, और अगर तो चौधरी शुजात हुसैन के पास जाते हैं तो वज़ीर आला भी बन सकता है। और सबसे बड़ी जो इस वक्त जो खबर है ना, वो वज़ीर आला जो है ना वो कह रहे हैं कि अगर आप में से 5 बंदे भी टूट के आ जाते हैं, तो इस वक्त 5 बंदों की अक्सरियत से भी जो है ना 5 बंदे हमारे साथ आ जाएं, और 5 बंदों में से एक बंदे को जो है ना हम वज़ीर आला का कैंडिडेट नामजद कर सकते हैं। चौधरी शुजात की तरफ से ये ऑफ़र आ रही है। नहीं तो वो कह रहे हैं कि हम इलेक्शन, मैं जो है ना पार्टी सदारत के अहदे से जो है ना एक प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी के जो मेरे पास लीडरशिप है पार्टी की, उसके तहत मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एक लेटर लिख के भेजूंगा। और ना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है ना इस वक्त बिल्कुल सियासी पार्टी बन गया है, हुकूमती इत्तेहाद PDM की। और इलेक्शन कमीशन ने करना क्या, जैसे चौधरी शुजात का लेटर पहुँचना, उन्होंने फौरी चीफ ऑफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने उन 10 MPAs को डीसीट कर देना है, और 10 सीटों के ऊपर नए इलेक्शन। तो नए इलेक्शन का मतलब क्या होगा, इमरान खान साहब अपनी जो है ना PTI इत्तेहाद नहीं करेगी और PTI अकेली लड़ेगी। तो अकेले लड़ने का मतलब क्या है, अगर तो 10 सीटें PMLQ की हैं और PTI अपने उनमें से 8 भी कैंडिडेट खड़े कर देती है, जिसमें से अगर PTI 6 से 7 सीटें निकालने में पंजाब में कामयाब हो जाती है, तो फिर तो सीधा PTI का वज़ीर आला भी आ रहा है, और PTI की एक मजबूत गवर्नमेंट भी आ रही है, जिसको ना तो कोई अदम एतमाद से हटा सकता है, और ना ही अब क्योंकि इलेक्शन कमीशन का फैसला आ चुका है, क्योंकि जो बंदे मुनहरिफ होंगे वो D सीट होंगे, और D सीट होने वाले जो है ना वो उनका ना तो कोई सियासी मुस्तकबिल होता है और ना ही कोई पार्टी उनको लेना चाहती है, क्योंकि एक दफ़ा मुस्लिम लीग नून ने उनको ले लिया, और मुस्लिम लीग नून उनको लेके पछता रही है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ने अपनी सियासी सबसे बड़ी गलती की है। एक तो वफाक में हुकूमत लेके, और दूसरी तो पंजाब में जो लौटे हुए थे उनको मुनहरिफ अरकान उनको सीटें देके। तो चौधरी शुजात की तरफ से ये ऑफ़र आ रही है कि आप जो है ना हमारे अंदर से जो है ना 5 बंदे आप हमारी तरफ आ जाएं, और जो है ना इनके खिलाफ हम अदम एतमाद करते हैं, चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला की सीट से हटाते हैं और अपना वज़ीर आला लेके आते हैं। क्योंकि नाज़रीन, पंजाब हुकूमत जो है ना इस वक्त जो है ना सबसे ख़तरनाक तरीन हुकूमत दिखाई दे रही है, क्योंकि PTI को सबसे ज़्यादा ख़तरा था वफाक से, FIA से। FIA PTI को बुला रही है, राना सनाउल्लाह इनको जलील कर रहा है, बार बार बुला रहा है, पेशियाँ भुगतवा रहा है,
تو اب پی ٹی آئی نے بھی ایک سیاسی چال کھیلی ہے، کیونکہ ایک بندے کے اوپر اگر ہم لگاتار حملہ کرتے رہیں گے تو وہ ظاہر سی بات ہے اپنا ڈیفینس کرنے کے لیے وہ بھی حملہ کرے گا، چاہے ہم سے چھوٹا ہو چاہے ہم سے بڑا ہو۔ تو اسی لیے پی ٹی آئی نے بھی اب وہی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ 13 اگست کو رات کو جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اسلام آباد میں، 1 لاکھ بندہ جو اکٹھا کرنے جا رہی ہیں، اس کے بعد اس جلسے میں عمران خان صاحب جو ہے نا اس جلسے کے اندر عمران خان صاحب جو ہے نا اپنا لائے عمل ترتیب دیں گے، اپنی نئی حکمت عملی اپنائیں گے، ایک جارحانہ گروپ بن کے سامنے آئے گی پی ٹی آئی، کیونکہ پی ٹی آئی کو اس بار بالکل پکی اطلاعات مل چکی ہیں کہ عمران خان صاحب کو سیاست سے بے دخل کیا جا رہا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اور جتنے بھی دوسرے انسٹیٹیوشن ہیں وہ سارے کے سارے اس وقت حکومتی اتحاد کے ساتھ مل چکے ہیں۔ تو ناظرین اینڈ میں آپ کو بالکل شارٹ کر کے بتا رہا ہوں، اگر تو پی ایم ایل کیو والے جو ہے نا نواز شریف کے ساتھ مل جاتے ہیں اور چودھری شجاعت حسین کے ساتھ مل جاتے ہیں اور 5 بندے بھی ڈیٹ سیٹ ہوئے تو 186 میں سے اگر 5 نکال دیں 181 اور 179 میں سے اگر 5 ایڈ کر دیں تو 184 بندے بن جاتے ہیں، اور اس وقت جو ہے نا پھر جو ابھی اپوزیشن میں حمزہ شہباز بیٹھے ہیں ان کے پاس پھر حکومت آ جائے گی پنجاب میں، اور پی ٹی آئی کے پاس پھر نو گین نو، پی ٹی آئی کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا، صرف کے پی اسمبلی پھر ان کو ڈیزالو کرنی پڑے گی، کیونکہ نئے الیکشن کی طرف اگر جانا ہے تو 1 یا 2 صوبوں کی جو ہے نا آپ کو اسمبلی ڈیزالو کرنی پڑے گی، تبھی جا کے ہم کسی جنرل الیکشن میں جا سکتے ہیں، کیونکہ اتنے بڑے الیکشن جو ہے نا ضمنی طور کے اوپر نہیں کروائے جا سکتے، پوری اسمبلی کے جو ہے نا الیکشن نہیں ہو سکتے ضمنی طور کے اوپر۔ تو پھر بات یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو اب یہ سوچنا ہوگا، اگر پنجاب میں انہیں اپنی حکومت رکھنی ہے اور پرویز الہی کی نیتیاں چینج کرتے رہنا ہے تو پھر جو ہے نا عمران خان صاحب کو جو ہے نا پی ایم ایل کیو کے تمام شرائط ماننی پڑیں گی، کیونکہ سیاست اس دفعہ جو ہے نا بالکل ایسے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی ہے، پی ایم ایل کیو پی ٹی آئی یہ بالکل ایسے سامنے، وہ کہتے ہیں اگر کچھ بھی ہو جائے یہ درمیان والی جو جگہ ہے اس کو کراس کرنا ہے، جو اس کو کراس کر لے گا وہ دوسرے کو پچھاڑ دے گا۔ اب دیکھنے والی یہ بات ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے سیاست میں، کیونکہ سیاست رنگ بدلتا کھیل گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے ہیں تمام سیاستدان، سیدھی سی بات ہے عوام کے لیے کچھ نہیں کرتے، اپنے اقتدار کے لیے سب کچھ کرتے ہیں۔ تو آگے چلتے ہیں، ہم آگے آپ کو بتاتے ہیں کہ جو نہیں یہ والا آپ کو اپنے علیحدہ بھی لوگ میں بتائیں گے۔ تو بات کیا کریں گے ہم، آصف علی زرداری نے ایک بہت بڑی سیاسی چال کھیل دی ہے، اور اس سیاسی چال کے نتیجے میں پنجاب ایک دفعہ پھر سے اپنی ایک گورننس کے ایشو کریٹ ہونے والے ہیں پنجاب کے اندر، کیونکہ نئی حکومت اگر پھر سے بنتی ہے تو عدم اعتماد کی تحریک پھر سے آئے گی، پھر سے ووٹنگ ہوگی، پھر اسپیکر کی ووٹنگ، پھر ڈپٹی اسپیکر، پھر کیا یہ وہ تو عوام کا بھڑکس نکال کے رکھ دیا۔ عوام بھی ناظرین آپ جو مجھے دیکھ رہے ہیں آپ کو بھی اس وقت سوچنا پڑے گا کہ ہم نے کرنا کیا ہے، ہم کس طرف چلیں۔ آپ ٹیکس دیتے ہیں، آپ ہر چیز کے اوپر گورنمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن گورنمنٹ اس دفعہ جو ہے نا ایسے ناکام ترین گورنمنٹ اور ایسے ناکام ترین سیاسی حکمت عملی جو سیاستدانوں نے اپنائی ہے اس کی وجہ سے ہم جو ہے نا بالکل پس کے رہ گئے ہیں۔ تو ہمیں بھی اپنے بارے میں سوچنا پڑے گا کہ ہم نے کس جگہ پہ اپنے حقوق مانگنے، کس جگہ پہ اس کو ریلیف دینا ہے، کس جگہ پہ کیا کرنا ہے۔ ہمیں اپنے حقوق کا ہی نہیں پتہ، سیدھی سی بات ہے، اگر ہم اپنے حقوق کے لیے نکلیں تو نہ ہی ہم انگریزوں کی غلامی کر سکتے ہیں، نہ ہی ہم ان سیاستدانوں کی غلامی کر سکتے ہیں جنہوں نے پارٹیاں بنا کے، اور نہ ہی ہم اسٹیبلشمنٹ کی غلامی کر سکتے ہیں۔ عوام کی حکومت ہوگی، عوام خوش ہوگی، لیکن اس سب کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کو نکلنا ہوگا اپنے حقوق کی خاطر، آپ کو دیکھنا ہوگا کون سا بندہ آپ کے لیے کھڑا ہے، کون سا بندہ آپ کے مخالف کھڑا ہے، کون سا بندہ اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہوا ہے، کون سا بندہ اپنے اقتدار کے لیے کھڑا ہوا ہے، کون سا بندہ اپنے پیسے کے لیے کھڑا ہوا ہے، کون سا بندہ اپنے بچوں کو بچانے کے لیے کھڑا ہوا ہے، کون سا بندہ اپنے ملک کی عوام کے بچوں کے مستقبل کے بارے میں سوچ رہا ہے، کون سا بچہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ یہ سب کچھ ناظرین آپ کو دیکھنا پڑے گا، تبھی جا کے ہم اپنے ملک کو ترقی دے سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو دیکھنے والی اب یہ بھی بات ہے، اور یہ سب سے بڑی بات اینڈ کے اوپر جو میں کر رہا ہوں، طارق بشیر چیمہ، چودھری شجاعت حسین نے اس دفعہ جو ہے نا طارق بشیر چیمہ صاحب کو یہ ٹاسک دے دیا کہ آپ پی ایم ایل کیو کے جو بندے ہیں ان کو توڑ کے لائیں یا کچھ بھی کریں، ہمارا وزیر اعلیٰ ادھر منتخب کروائیں، اور اس سب کے لیے طارق بشیر چیمہ کو ایک بہت بڑی آفر دی گئی ہے۔ طارق بشیر چیمہ کو یہ آفر دی گئی ہے کہ وہ ساؤتھ پنجاب سے اپنا کوئی بھی وزیر اعلیٰ منتخب کروا سکتے ہیں، کسی بھی ساؤتھ پنجاب کے ایم پی ایز کو جو ہے نا طارق بشیر چیمہ جس بندے کا اعلان کریں گے، نواز شریف کی طرف سے بھی گارنٹی دی جا چکی ہے، آصف علی زرداری کی طرف سے گارنٹی دی جا چکی ہے، مولانا فضل الرحمان کی طرف سے گارنٹی دی جا چکی ہے، فضل الرحمان کی طرف سے گارنٹی دی جا چکی ہے، خالد مقبول صدیقی کی طرف سے جو ہے نا وہ بھی گارنٹی دی جا چکی ہے کہ آپ جائیں پنجاب کے اندر حکومت بنائیں، جس کو بھی آپ وزیر اعلیٰ بنائیں گے وفاق اس کو سپورٹ کرے گا، ساری پارٹیز سپورٹ کریں گی سوائے ایک پارٹی کے جو وہ ہے پی ٹی آئی۔ اور اس سب کے اینڈ کے اوپر اپنے ویلوگ کے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اپنی پہلی تقریر میں، اپنے پہلے اسپیچ میں، اپنے قوم سے پہلے خطاب میں، کہ جب بھی میں ان کے اوپر ہاتھ ڈالوں گا یہ سارے کے سارے اکٹھے ہو جائیں گے،
اور اب آپ دیکھ لیں کہ کون سے بندے سارے اکٹھے ہوئے ہیں، اور جو سارے اکٹھے ہوئے ہیں وہی چور ہوں گے۔ میں کسی پارٹی کو نہیں کہہ رہا کہ یہ چور ہے، وہ چور ہے، وہ چور ہے۔ آپ دیکھ لیں جو ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے تھے، جو ایک دوسرے کو دیکھنا نصیب نہیں کرتے تھے، جو ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، جو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے، جو ایک دوسرے کو گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے، جو ایک دوسرے کی ننگی تصویریں پھینکواتے تھے، جو اس ملک کی سیاست کو برباد کرنے والے تھے، وہ سارے آج مل کے بیٹھ گئے ہیں، ایک حکومت بنا کے بیٹھ گیا۔ اتنا بڑا سیاسی ٹولہ جو ہے اس وقت ملک کے اوپر مسلط ہو چکا ہے، ناکام ترین ٹولہ ہے، سارے بندے ناکام ہیں، سارے کے سارے جو ہے نا بیل کے اوپر رہا ہوئے ہیں، سارے کے سارے جتنے بھی یہ لیڈرز اس وقت اکٹھے ہو کے اپنی حکومت بنا کے بیٹھے ہیں، سب کے اوپر جو ہے نا اربوں خربوں کے اوپر کیسز ہیں، اور یہ سارے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، پریس کانفرنسز کرتے ہیں، 2-3 گھنٹے عوام کا ٹائم ضائع کرتے ہیں، کچھ نہیں کرتے عوام کے لیے، نیل بٹا سناٹا کیا ہوا انہوں نے، عوام کا کچھ پرسان حال نہیں ہے، عوام اس دفعہ جو ہے نا پس کے رہ گئی ہے، عوام جو ہے نا انہوں نے عوام کو جو ہے نا ایک دم سے اس طرح سے پیس کے رکھ دیا ہے، عوام کا کوئی پرسان حال نہیں رکھا، عوام کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، صرف اپنی سیاست بچانے کے لیے، اپنا اقتدار بچانے کے لیے، اپنے پیسے بچانے کے لیے، اپنی زندگی کے آرام سکون بچانے کے لیے، اپنی آسائشوں کے لیے یہ سارا ٹولہ جو ہے نا مل کے بیٹھا ہے۔ آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں، جو بندہ اتنا کرپٹ ترین سارے ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے تھے، آج جا کے سارے اکٹھے ہو کے بیٹھ گئے۔ اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوچنا پڑے گا اب اپنی عوام کی خاطر، کیونکہ عوام اس وقت بیدار ہو چکی ہے، اور عوام چاہتی ہے کہ ملک کے اندر ایک عوامی حکومت ہے، ایک اسٹیبلشمنٹ، اور جتنی بھی یہ اس وقت امپورٹنٹ ٹولہ ہے، اس نے جتنا پنجاب کے اندر زور لگایا، لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ تو چلتے ہیں ناظرین، اپنے ویلوگ کا اینڈ کرتے ہیں۔ تو اینڈ کے اوپر آپ سے یہی ہم گزارش کریں گے، ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں، اور جتنا ہو سکے ہمیں سپورٹ کریں، تاکہ ہم مزید اچھی ویڈیوز آپ کے لیے بنا کے آئیں۔ اور اینڈ پہ میں کہوں گا اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔